अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, कश्मीर से आपको इंतहाई अफसोसनाक खबर दे रहे हैं। इस वक्त राजा फारूक हैदर के काफिले ने, राजा फारूक हैदर की हुकूमत ने और बल्कि राजा फारूक हैदर ने खुद मुराद सईद, अली अमीन गंडापुर, सरदार तनवीर इलियास और पीटीआई के जो दूसरे लोग थे उनके काफिले पे एक हमला करवाया है। कातिलाना हमला इसे कहेंगे। फायरिंग करवाई गई, उन पे पथराव किया गया। और इससे पहले फारूक हैदर ने धमकी दी थी मुराद सईद को कि तुम मेरे हलके में आकर तो दिखाओ। आज फिर वही हुआ। चूंकि हुकूमत फारूक हैदर की है, फारूक हैदर इस वक्त आज़ाद कश्मीर के वजीर आज़म है, तो उन्होंने धमकी दी और उसके बाद आज अमलन कर दिखाया। क्या हो रहा है कश्मीर के अंदर? कश्मीर के पुरअमन सियासी माहौल को किस तरह से ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, कौन ये कर रहा है? ये सारे का सारा इस वक्त जो जिम्मेदारी है वो राजा फारूक हैदर की बनती है। चूँकि पुलिस उनके पास है, 5 साल उन्होंने खुद हुकूमत की है। और ये मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से ट्रेप किया गया, पहाड़ी पर लोगों को बिठाया गया, उनको कहा गया हुआ था कि आपने ये काफिला जब यहाँ से गुजरेगा तो इनके ऊपर पथराव करना है, इनके ऊपर फायरिंग करनी है। और सड़क पर भी कुछ लोगों को उन्होंने डंडे दिए हुए थे कि आप जैसे ही अली अमीन गंडापुर और मुराद सईद की यहाँ से गाड़ी गुजरेगी, उनके काफिले गुजरेंगे, उनका रास्ता रोक कर उन पे जो है वो पथराव करना है। ये हालात इस वक्त कश्मीर के अंदर क्यों पैदा हो रहे हैं, कौन पैदा कर रहा है? इसका सीधा सा, बहुत सादा सा जवाब आपको मैं इन 2-4 लफ्ज़ों में देता हूँ। सबसे पहली बात कि इस वक्त जो कश्मीर का सियासी माहौल है वो अरूज पे है और सबसे ज़्यादा इस वक्त लोग तहरीक इंसाफ की तरफ खिंचे चले जा रहे हैं। हर हलके में जहाँ जहाँ पाकिस्तान की जो वफाकी क़यादत है तहरीक इंसाफ की, वो जाती है, बड़े कामयाब जलसे होते हैं, लोग उनके साथ शामिल हो रहे हैं। उसकी 3-4 वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह यह है नाजरीन के पहले आज़ाद कश्मीर के अंदर बारियां लगी हुई थी। आज़ाद कश्मीर के अंदर लूट खसूट का एक पूरा सिलसिला था। इस्लामाबाद में आज़ाद कश्मीर की जितनी भी मरकज़ी क़यादत थी, रात को यहाँ F7 पे कॉफ़ीज़ पीते थे, बैठकर गप्पे लगाते होते थे। इन्होंने आज तक कोई तारीखी काम नहीं किया कश्मीर के अंदर। अब जब इनको इलेक्शन में रुझान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ लोगों का नज़र आ रहा है, जब तहरीक इंसाफ के जलसे कामयाब हो रहे हैं, यकीन मानिए वो लोग तहरीक इंसाफ के काफिलों में शामिल हो रहे हैं जो कल तक नाम लेना पसंद नहीं करते थे। आज लोगों को इस बात का इदराक हो गया है कि तहरीक इंसाफ ही कश्मीर के मसाइल से उन लोगों को निकाल सकती है। फारूक हैदर खान साहब की अपनी तबीयत का आपको पता है, बड़े जज्बाती से इंसान है और उन्होंने वज़ीर आज़म होते हुए भी इस तरह की बड़ी भड़के मारी, हमेशा जज्बाती तकरीरें की, हमेशा एक जज्बातियत का एक उन्होंने एक लिबादा ओढ़ के रखा हुआ था। अंदर से कुछ होते थे और बाहर से कुछ। और आज उन्होंने वो कर दिखाया जो हर कश्मीरी के लिए यकीनन बायस शर्म होगा। इसलिए बायस शर्म होगा कि कश्मीरियों की ये रवायत नहीं है कि वो मेहमानों को इस तरह से ट्रीट करें। चूँकि मैं खुद कश्मीरी हूँ तो मुझे पता है कश्मीरी किस तरह से मेहमानों को ट्रीट करते हैं। कल एक बंदे ने जूता मारा और उसको भी सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये कल्चर कौन प्रमोट कर रहा है कश्मीर के अंदर, और ये ऐसा कल्चर क्यों प्रमोट हो रहा है? उसकी बड़ी वजह तहरीक इंसाफ की तरफ लोगों का रुझान है, तहरीक इंसाफ की तरफ लोगों की एक वालिहाना वाबस्तगी है। लोग जलसों में आ रहे हैं, लोग उनके साथ ऐलानात कर रहे हैं। ये मैं आपको बताऊं, पहली दफ़ा तहरीक इंसाफ इस तरह से, इस मोमेंटम के साथ कश्मीर के इलेक्शन में हिस्सा ले रही है। और कश्मीर के इलेक्शन में इससे पहले मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, पीपल्स पार्टी और नून लीग थी। ये पे दर पे इनकी हुकूमतें रही। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की थी, फिर पीपल्स पार्टी की थी, फिर नून लीग की हुकूमत रही। और यही लोग चेहरे बदल बदल कर आ जाते थे। और आज इनको इस एक सख्त अवामी मुज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा है। लोग इनके जलसों में नहीं जाते, लोग इनको मुस्तरद करते हैं। और यही खदशा था। बिलावल ये सारी चीज़ें देख कर यहाँ से भाग गए, उन्होंने कैंपेन ही छोड़ दी। और आज फिर वही हुआ। कुछ दिन पहले फारूक हैदर ने एक बड़े सख्त लहजे में अली अमीन गंडापुर, मुराद सईद को धमकी दी थी कि तुम आओ मेरे हलके में, मैं तुम्हें देख लूँगा। और आज जब उस शेड्यूल के मुताबिक जलसे हो रहे हैं, नून लीग भी अपने जलसे कर रही है, तहरीक इंसाफ भी अपने जलसे कर रही है, हर किसी को हक है कि वो अपने जलसे करे। और जब आज जो जलसा होना था वो चनारी फारूक हैदर के हलके में होना था। फारूक हैदर के मद्दे मुकाबल जो उम्मीदवार है पीटीआई के, वो एक यंग लड़का है ज़ीशान हैदर, वो भी इलेक्शन लड़ रहा है। और फारूक हैदर एक वज़ीर आज़म और साल से सियासत करने वाला एक सीनियर सियासतदान है, लेकिन वो उस लड़के से डर रहा है। और उन्होंने बुखलाहट के मारे इस तरह के एक पैनिक क्रिएट किया है। पैनिक ये क्रिएट किया कि जैसे वो धमकी उनके, चूँकि उनको पता था वो इनको नहीं आने देंगे, जब फारूक हैदर के हलके में मुराद सईद जाएगा
علی امین گنڈاپور جائے گا یا سردار تنویر الیاس جائے گا تو اس سے کیا ہوگا؟ لوگ یہ جتنی بڑی قیادت ہے اس کو دیکھ کے لوگ جلسوں میں آتے ہیں، لوگ یہ اعلانات کرتے ہیں، لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ ٹھیک لوگ ہیں یا یہ کام کریں گے، تو اس لیے ان کو یہ بکھلاہٹ تھی کہ یہ لوگ اس کے حلقے میں نہ جائیں، اس کے حلقے میں کوئی بڑا جلسہ نہ ہو، چونکہ جو بڑے جلسے ہوتے ہیں وہ ایک ٹرینڈ بنا لیتے ہیں، اور اس وقت کشمیر کے اندر آلریڈی ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے تحریک انصاف کا، لوگ ان کو ووٹ دے رہے ہیں، ان کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں، ان کے جلسے کامیاب ہو رہے ہیں، تو فاروق حیدر یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ان کے حلقے میں اس ایک نوجوان کا جلسہ کامیاب ہو جائے۔ جب جلسہ کامیاب ہو جاتا ہے تو ایک حلقے کی سیاست میں کامیاب جلسے کا ایک مطلب ہوتا ہے، اس کا کلیئر کٹ یہ مطلب ہوتا ہے کہ لوگ اس طرف جا رہے ہیں، لوگ آپ کو مسترد کر رہے ہیں، اور ایک عوامی رجحان قائم ہو جاتا ہے۔ اور آج بھی وہی ہوا، پلین کے تحت لوگوں کو پہاڑی کے اوپر بٹھایا گیا، کشمیر کے چونکہ خد و خال ایسے ہیں، کہیں پہاڑیاں ہیں، کہیں پلین راستے ہیں، لوگوں کو پہاڑی کے اوپر پتھر دے کر بٹھایا ہوا تھا، اور ان کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ جیسے یہ قافلہ یہاں سے گزرے تو آپ لوگوں نے ان کے اوپر پتھراؤ کرنا ہے، ان کے اوپر انڈے پھینکنے، اور جو ڈنڈا بردار لوگ نیچے کھڑے کیے ہوئے تھے انہوں نے ان کا راستہ روکا، اور وہاں گولیاں چلی اور ایک شخص کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ہیں، کچھ گاڑیوں کے اوپر گولیاں لگی اور پھر پولیس موقع پہ پہنچ گئی اور معاملات رفع دفع ہو گئے۔ لیکن یہ ایک لمحہ فکری ہے، اس لیے کہ تحریک انصاف کی آزاد کشمیر کے اندر واضح برتری نظر آ رہی ہے، تحریک انصاف حکومت بناتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور فاروق حیدر یا دیگر جو سیاسی جماعتیں وہ یہ چیز افورڈ نہیں کر سکتی۔ ان کی یہ کوشش ہے یا تو یہ الیکشن خراب ہو جائے یا اس طرح کا ایک پینک کریٹ کر دیا جائے، جیسے خود فاروق حیدر یہ الزام لگاتے ہیں کہ دھاندلی ہوگی، حالانکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ کشمیر کے اندر دھاندلی ہونے کے بہت کم چانسز ہوتے ہیں، کشمیر کے الیکشن میں دھاندلی ممکن نہیں ہے، لیکن ان کو اپنی جو شکست ہے وہ نظر آ رہی ہے، اور وہ اس شکست کو بھام کر کوئی بھی ایسا پینک کریٹ کر سکتے ہیں، کیا پتہ اس کے بعد بھی کوئی اس طرح کی صورتحال وہ پیدا کرنے میں کامیاب ہو جائیں جس میں الیکشن ملتوی ہو جائے، یا جس طرح کا ایک بیانیہ انہوں نے پہلے گھڑنے کی کوشش کی تھی کہ ہمارا الیکشن چوری ہوا تو ہم پاکستان کا رخ کریں گے اور ہم وہاں جا کے احتجاج کریں گے۔ آج پھر وہی روایت دہرائی جا رہی ہے۔ آپ یقین مانیے کشمیری بڑے پرامن لوگ ہیں، وہ ان کو پتہ ہے انہوں نے کس کو ووٹ دینا ہے، فاروق حیدر کو بھی پتہ ہے کہ وہ الیکشن ہار رہے ہیں، ان کی سیاسی جماعت بالکل برباد ہو رہی ہے اس وقت کشمیر کے اندر، وہ لوگوں کی منتیں کر رہے ہیں۔ کل ایک شخص کی میں ویڈیو دیکھ رہا تھا جو تقریر کر رہا تھا کہ مجھے عمران خان نے کشمیر میں آ کر پوچھا کہ میں کیا تقریر کروں، اور اس کو ایک شخص چائے پہ بیٹھ کے 10 منٹ سے اس کی بولتی بند کی ہوئی تھی کہ یار تمہیں 10 سال سے ووٹ دیے اور تم نے ہمارا استحصال کیا، اور تم نے لوگوں کو جو ہے وہ ایسے لوگوں کو نوازا جو نااہل تھے، اور وہ چپ کر کے اس کو سن رہے، اور وہ یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ مجھے عمران خان کہتے کہ مجھے بتاؤ میں کیا تقریر کروں۔ تو یہ صورتحال ہے، کشمیر کے اندر بڑے پیسفل ماحول کو خراب کیا جا رہا ہے، جان بوجھ کر ایک سازش کے تحت لوگوں کے اوپر گولیاں برسائی جا رہی ہیں۔ اس طرح کبھی بھی نہیں ہوا کہ آپ وفاقی دارالحکومت سے یا وفاق سے لوگ وہاں جائیں اور آپ ان کے وہاں جانے سے اس قدر بخلاہٹ کا شکار ہو جائیں کہ آپ ان پہ انڈے پھینکوا دیں، آپ ان پہ گولیاں ماریں، اور آپ ان کو جو ہے وہ سیاست نہ کرنے دیں۔ ٹھیک ہے آپ ان کو کرنے دیں، لوگ اگر نہ آئیں تو وہ ایک الگ بات ہے، جسے بلاول کے جلسے فلاپ ہوتے تھے وہ خود ہی ان کو اندازہ ہو گیا، وہ چلے گئے۔ لیکن مریم نے بڑے اچھے جلسے کیے، اور آپ کو کیا پریشانی ہو رہی ہے فاروق حیدر صاحب؟ اگر ذیشان حیدر کے یا آپ کے حلقے کے لوگ جلسے میں چلے جاتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا؟ لوگوں کو تو حق ہے کہ وہ ووٹ دیں، اور یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ کشمیر کے الیکشن میں دھاندلی کے امکانات زیرو ہیں، نہ ہونے کے برابر ہیں، اور یہ جو روایت وہاں ڈالی جا رہی ہے یہ اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، یہ انتہائی غلط روایت ہے۔ کم از کم کشمیر کے پرامن ماحول کو خراب جو بھی کر رہا ہے الیکشن کمیشن کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک دیجیے گا۔ خدا حافظ۔